enemy was taught an unforgettable lesson. On the diplomatic front also, Pakistan's narrative was fully vindicated, whereas that of our enemy was debunked and dismissed completely. India's false allegations fell flat in the face of Pakistan's measured. वज़ीर आज़म का किसी भी मुहिम जोई के खिलाफ हर कीमत पर खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का दिफा करने का आज़म। मार्का हक में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज ने दुश्मन को वो सबक सिखाया जिसे वो कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। भारत की बिला जवाज़ मुतकब्बिराना जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान की ज़िम्मेदाराना, दानिशमंदाना और मुनसिफाना मौक़िफ़ आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोयटा के कमांड एंड स्टाफ कॉलेज में फैकल्टी अरकान और ज़ेर तरबियत अफसरान से खिताब कर रहे थे। कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ और अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने में पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज की पेशा वराना महारत, अमली तैयारी और कुर्बानियों की तारीफ़। शहदा को ज़बरदस्त खिराज अकीदत। वतन के दिफा में मुसल्लह फ़ौज के गैर मुतज़लज़ल अज़म को खिराज तहसीन। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जारी रखने का ऐलान। मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन के अवाम के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का भी आदा। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर जंग बंदी पर अमरीका और ईरान की क़यादत से इज़हार तशक्कुर। इस्लामाबाद में दोनों ममालिक के दरमियान 47 साल बाद बराह रास्त मुज़ाकरात बड़ी कामयाबी करार दे दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बलोचिस्तान में पायदार अमन के लिए अवाम दोस्त पॉलिसियां और गुड गवर्नेंस नागुज़ीर करार दे दी। पाकिस्तान की तरक्की को प्रोपेगेंडे या बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी के जरिए रोका नहीं जा सकता। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब। जदीद जंग की बदलती नौयत से निमटने के लिए मुसलसल तरबियत और टेक्नोलॉजी से हम आहंगी पर जोर। उभरती हुई टेक्नोलॉजीज, मल्टी डोमेन ऑपरेशंस और तीनों अफवाज के दरमियान हम आहंगी और मुस्तकबिल के जंगी चैलेंजेस से बाखबर रहने की तलकीन। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अफसरान और जवानों से मुलाकात हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुराज़म है। सिक्योरिटी फोर्सेस के बुलंद हौसले और ऑपरेशनल तैयारी की तारीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बलोचिस्तान की एपेक्स कमेटी का इजलास। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल और तरक्याती मनसूबों में पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ का इंसदाद दहशतगर्दी इक़दामात के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाक फ़ौज को खिराज तहसीन। वज़ीर आला सरफराज भुगटी और उनकी टीम की कारकर्दगी को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने रक्षान डिवीज़न में फ्रंटियर कोर तैनात करने की हिदायत कर दी। Other countries have come to me and they've said we were getting ready to do a very major attack tomorrow. I've put it off for a little Saudi Arabia, Qatar, UAE, and some others. If we could put it off for 2 or 3 days, a short period of time, because they think that they are getting very close to making a deal. And if we can do that where there's no nuclear weapon going into the hands of Iran, I think, and if they're satisfied. अमरीकी सदर ने एक बार फिर ईरान पर हमले की धमकी दे दी। ईरानी क़यादत डील के लिए भीख मांग रही है। डील ना हुई तो आइंदा चंद रोज़ में नए हमले होंगे। जुम्मा, हफ्ता, इतवार या अगले हफ्ते के शुरू में हमले हो सकते हैं। सदर ट्रंप का इंतबाह। कहा ईरान को जौहरी हथियार बनाने के लिए वक्त नहीं दे सकते। इससे कबल अमरीकी सदर ने सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर की दरख्वास्त पर ईरान पर तयशुदा हमला 2-3 दिन के लिए या शायद हमेशा के लिए मौखर करने का ऐलान किया। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर को ईरान से डील का यकीन है। तेहरान के संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। सामने वाला फरीक जिम्मेदारी का मुजाहरा करे तो अच्छी डील हो सकती है। बमबारी के बगैर मामला हल हो जाए तो खुशी होगी। अमरीकी सदर का आबना हुर्मस पर मुकम्मल कंट्रोल का भी दावा।
ٹرمپ نے خود ساختہ حملے کی ڈیڈ لائن مقرر کی اور پھر خود ہی اسے منسوخ کر دیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر کا دعویٰ۔ محسن رضائی نے ایکس پر اپنے پیغام میں کہا کہ امریکہ کی ایرانی قوم اور حکومت کو جھکانے کی خواہش ہی رہ جائے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایرانی قوم امریکہ کو پیچھے ہٹنے اور ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دے گی۔ ایران کسی بھی صورت عوام اور ملک کے قانونی حقوق سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ امریکہ سے مذاکرات کا مطلب ہتھیار ڈالنا نہیں، ایرانی صدر کا پیغام۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ پوری قوت کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک ایران کے مفادات اور عزت اور وقار کی حفاظت کریں گے۔ امریکہ ایران معاہدے تک پہنچنے کے لیے مزید وقت درکار ہے۔ ایران کو ڈیل نہ کرنے پر امریکہ کی سخت اقدامات کی دھمکی۔ نائب ترجمان وائٹ ہاؤس اینا کیلی کے مطابق ایران نے اب بھی ڈیل نہ کی تو امریکی صدر ضروری فیصلے کریں گے۔ صدر ٹرمپ کے پاس ایران سے نمٹنے کے لیے تمام آپشنز موجود ہیں۔ ایران کو عسکری لحاظ سے مکمل تباہ کرنے کا دعویٰ واضح کیا۔ ایران کو آپریشن اکنامک تھیوری کے ذریعے معاشی طور پر جکڑا جا رہا ہے۔ امریکہ ایران معاہدے تک پہنچنے کے لیے مزید وقت درکار ہے۔ قطری وزارت خارجہ نے اسلام آباد مذاکرات فریقین کو ایک جگہ لانے اور حل تلاش کرنے کی سنجیدہ کوشش قرار دے دی۔ ایران نے متحدہ عرب امارات کے جوہری پلانٹ کے قریب حملہ فالز فلیگ آپریشن قرار دے دیا۔ جرمن چانسلر کا حملے میں ایران کے ملوث ہونے کا الزام مسترد۔ ایران کا اپنے ہرمز میں کشم جزیرے پر دشمن کے مائکرو ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ۔ ایرانی حکام کے مطابق دھماکوں کی آوازیں دفاعی نظام کے فعال ہونے اور دشمن کے مائکرو ڈرونز کے خلاف کارروائی کی تھی۔ باور کرایا مسلح افواج ہر قسم کے حالات سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ایران جنگ میں امریکہ کے 42 طیارے، ہیلی کاپٹر اور ڈرون تباہ یا متاثر ہونے کا انکشاف۔ برطانوی ویب سائٹ کے مطابق تباہ شدہ جیٹس میں 7 KC-135 ری فیولنگ طیارے شامل ہیں۔ فلائٹ گلوبل کے مطابق امریکی کانگریس نے اپنی رپورٹ میں نقصانات کی تصدیق کی۔ پاکستان کے سعودی عرب، ایران اور متحدہ عرب امارات میں نامزد سفیروں کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا دو طرفہ تعاون بڑھانے پر زور۔ علاقائی امن مکالمے اور استحکام کے فروغ میں پاکستان کے تعمیری اور ذمہ دارانہ کردار کو بھی اجاگر کیا۔ اسحاق ڈار کا سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستان کے مفادات کا تحفظ یقینی بنانے پر زور۔ یہ کیونکہ زیادہ عرصہ رہتی تھی لاہور میں تو ہمیں پرابلم ہو گئی، تو لاہور سے کسی طرح ہم نے اس کو پکڑا۔ ہمارے اسکول میں بچوں کو، ینگ ایج کے بچوں کو ہیروئن دے رہی ہے۔ پنکی کیس میں معتبر نام شامل، کیس آگے بڑھنے سے روکنے کے لیے ملزمہ کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ آئی جی سندھ کا کیس سے جڑے کسی شخص کو نہ چھوڑنے کا اعلان۔ کہا کہ پنکی زیادہ تر لاہور میں رہتی تھی، کراچی آئی تو پکڑی گئی۔ ملزمہ کو ہیروئن یا کوئن بنا کر پیش نہ کریں۔ بچے اور بچیاں آگے چل کر ہرگز پنکی نہ بنے۔ جاوید آلا موڈھو کا کراچی میں بزنس کمیونٹی سے خطاب۔ کہا کہ پنکی لسٹ میں زیادہ تر اسٹریٹ کرمنلز شامل تھے، پولیس کے اچھے کاموں کو سراہا بھی جائے۔ انمول پنکی کو عدالت میں پہلی پیشی کے موقع پر موبائل فون فراہم کیے جانے کا انکشاف۔ ملزمہ کو غیر معمولی پروٹوکول دینے کی انکوائری رپورٹ مکمل۔ ڈی آئی جی ویسٹ نے رپورٹ اعلیٰ حکام کو ارسال کر دی۔ پولیس افسران اور اہلکاروں کی سنگین غفلت کی نشاندہی۔ ساؤتھ زون کے اعلیٰ افسر اور گارڈن تھانے کے افسر کے مسلسل رابطوں کی نشاندہی۔ محکمانہ کارروائی کی سفارش۔ مبینہ کوکین ڈیلر پنکی کیس سے متعلق ڈی آئی جی ویسٹ کی رپورٹ پر بڑا ایکشن۔ وزیر داخلہ سندھ کی ہدایت پر ایس ایس پی سٹی کو معطل کر دیا گیا۔ ملزمہ کو بغیر ہتھکڑی عدالت میں پیش کرنے پر ایس ایچ او گارڈن سمیت 3 پولیس افسران کو ہی معطل کیا جا چکا ہے۔ کراچی کے جیل جوڈیشل کمپلیکس میں منشیات فروشی کے الزام میں گرفتار انمول عرف پنکی کی پیشی۔ عدالت نے درخشاں اور گزری تھانوں میں درج مقدمات میں ملزمہ کا 22 مئی تک ریمانڈ دے دیا۔
टिक टॉकर सना यूसुफ कत्ल केस के मुजरिम उमर हयात को सजाए मौत सुना दी गई। 20 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करने का हुक्म। डकैती की दफात के तहत 10 साल कैद, 2 लाख रुपए जुर्माना। झूठे बयानात की दफा 499 के तहत भी 10 साल कैद और 2 लाख रुपए जुर्माना आए। मुजरिम को मजमूई तौर पर 21 साल कैद और 25 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई गई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के जज अफजल मजूका ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल मुख्तसर फैसला जारी कर दिया। टिक टॉकर सना यूसुफ को 2 जून 2025 को इस्लामाबाद में वाक़े उनके घर में घुसकर कत्ल किया गया। कत्ल के मुलजिम उमर हयात को 3 जून को जड़ावाला से गिरफ्तार किया गया। 13 जून को शनाख्त परेड के दौरान चश्मदीद गवाहान ने मुलजिम को शनाख्त किया। केस में मजमूई तौर पर 50 से ज़ायद समातें हुई। आज मुकदमे का ट्रायल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला महफूज किया था। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत ECC का इजलास। वज़ीर आज़म यूथ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए 3 अरब 91 करोड़ रुपए की मंजूरी। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बलोचिस्तान में दानिश स्कूल्स के क़याम के लिए फंड्स भी मंजूर। 1989 के कश्मीरी महाजरीन का गुजारा अलाउंसेस 3,500 से बढ़ाकर 6,000 रुपए माहाना कर दिया गया। एलामिया जारी। वज़ीर आला पंजाब ने आज़रबाईजान में बाकू वर्ल्ड अर्बन फोरम के दौरान पंजाब पवेलियन का इफ्तिताह कर दिया। वफाकी वज़ीर मौसमियाती तब्दीली मुसद्दिक मलिक भी मौजूद। मरियम नवाज का मुख्तलिफ स्टॉल्स का दौरा, स्टॉल होल्डर्स से खुशगवार गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब ने AI गैजेट्स का मुशाहिदा किया। कहीं कहीं पे ठीक है, गवर्नमेंट की भी कहीं ना कहीं पे मैं कहूँगा कि ये हमारी हमसे कोताही ज़रूर हुई होगी। एज ए गवर्नमेंट की भी बात करूँ, लेकिन ठीक है हम उसको भी एड्रेस कर रहे हैं। लेकिन ये अगर हम सोचेंगे यार हमने कि हम उसको जानबूझ डिले करें, मुझे बताएं अगर ट्रांसपोर्ट महकमे के साथ 500 बातें चल रही हैं, सारी बातें चल रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज़ पे कोई एक उंगली नहीं उठ रही पूरी ट्रांसपोर्ट महकमे पे। एक रेड लाइन पे हमें जो है रोज़ाना हमें क्रिटिसिज्म सुनना पड़ता है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने रेड लाइन BRT में सिंध हुकूमत की कोताहियों का एतराफ़ कर लिया। साथ वफाकी हुकूमत भी जिम्मेदार करार। कहा कि डॉलर की कदर और यूटिलिटीज़ की मुंतकली ना होने से मुश्किलात पैदा हुई। अब रेड लाइन पर गैस नहीं इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। अवाम की मुश्किलात का एहसास, मंसूबा जल्द पूरा करने के लिए कोशां हैं। MQM के रुकन की मंसूबे पर कैंप ऑफिस कायम करने की तजवीज़ का खैर मकदम। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की हिदायत पर महकमा इंसदाद तजावुज़ात की रात गए शाहराह भुट्टो के अतराफ कार्रवाई। कच्ची और पक्की तजावुज़ात का खात्मा कर दिया गया। सेनेट सेक्रेटेरिएट में जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से 28वीं आईनी तरमीम बिल जमा करा दिया गया। आइन के आर्टिकल 260 में तरमीम की तजवीज़। गंदुम नहीं, विफाक से पानी का शेयर चाहिए। पानी मिलेगा तो फिर हम पंजाब को गंदुम की तरसील करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने बावर करा दिया। कोशिश की विफाक हमारी बात सुने, आइन को मानते हैं तो सूबे का हक बनता है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का विफाक को पैगाम। गंदुम और CNG स्टेशन के मामले पर वज़ीर आज़म की बनाई गई कमेटी से कल ही मुलाकात करेंगे। हम दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर जंग लड़ रहे हैं। पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे पर एहतजाज के बाइस शदीद ट्रैफिक जाम। कई घंटे तक गाड़ियों की कतारें लगी रहीं। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। सामान से लदी गाड़ियों के साथ एम्बुलेंसेस भी ट्रैफिक जाम में फंस गईं। पेशावर में 6 मार्च को वर्सिक रोड पर बैंक डकैती के 3 मुल्जिमान गिरफ्तार। बैंक डकैती नाकाम बनाने की कोशिश में एडिशनल SO बहादुर अली ने जामे शहादत नोश किया। लाहौर में जनरल अस्पताल के डॉक्टर्स ने गलती से धात का टुकड़ा निकलने वाले बच्चे की जान बचा ली। बर वक्त एंडोस्कोपी के जरिए फेफड़ों में फंसा धात का टुकड़ा निकाल लिया गया। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव। अमरीकी तेल की कीमत $103.5 फी बैरल हो गई। बरतानवी तेल की कीमत $110.6 फी बैरल तक पहुंच गई। ईरान पर हमला मुलतवी करने के ट्रंप के ऐलान से पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी।
دوران کاروبار 2000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس نے 1,64,000 پوائنٹس کی سطح کو چھو لیا۔ پاکستان اور روس کے درمیان عالمی سیکیورٹی استحکام پر تعاون مزید مضبوط بنانے اور اسٹریٹجک مشاورتی عمل جاری رکھنے پر اتفاق۔ روس پاکستان کے مشاورتی گروپ کے 16ویں اجلاس کا اعلامیہ جاری، آئندہ اجلاس اسلام آباد میں منعقد کرنے کا بھی فیصلہ۔ آپریشن سندور مودی سرکار کو مہنگا پڑ گیا۔ پاکستان کے خلاف جنگ کے بعد سے پاکستانی روپے کے مقابلے بھارتی کرنسی کی قدر 12% تک گر چکی ہے۔ بھارتی روپیہ نہ صرف پاکستان بلکہ بنگلہ دیشی ٹکے کے مقابلے میں بھی 10% تک گرا۔ بھارتی جریدے ڈی وائر کی رپورٹ، بین الاقوامی جریدے فائنینشل ٹائمز اور جاپانی بینک کی حالیہ رپورٹس میں بھی بھارتی معاشی پالیسیوں پر تحفظات کا اظہار۔ بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود کی بندش میں 23 جون تک توسیع کر دی گئی۔ پاکستانی ایئرپورٹس اتھارٹی نے نوٹم جاری کر دیا۔ کے ساتھ جا رہا تھا، والنٹیئرز کے ساتھ، ان کو اسرائیلی فوج نے گرفتار کیا ہے اور ہمیں ابھی بالکل نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کہاں ان کو کہاں لے جایا گیا ہے۔ ان کے موبائل فون وغیرہ سب چھین لیے گئے ہیں۔ سماجی رہنما فیصل ایدھی کی غزہ جانے والے بحری قافلے میں بیٹے کو بھی حراست میں لینے کی تصدیق۔ ویڈیو بیان میں کہا کہ کچھ نہیں معلوم اسرائیلی فوج انہیں کہاں لے کر گئی۔ پاکستان، ترکیہ، بنگلہ دیش، برازیل اور اسپین سمیت 18 ممالک کی گلوبل سمود فلوٹیلا پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔ گلوبل سمود فلوٹیلا پرامن اور انسانی ہمدردی پر مبنی اقدام ہے۔ مقصد فلسطینی عوام کی سنگین انسانی مشکلات کی جانب عالمی توجہ مبذول کرانا ہے۔ شہری کشتیوں اور انسانی حقوق کے کارکنوں کی گرفتاری عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ وزرائے خارجہ کا مشترکہ اعلامیہ۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے سین ڈیاگو کاؤنٹی کے اسلامک سینٹر میں فائرنگ، محافظ سمیت 3 افراد جان سے چلے گئے۔ 2 مشتبہ دہشت گرد نے فائرنگ کے بعد خودکشی کر لی۔ دونوں حملہ آور نوجوان تھے۔ حملے کے وقت مسجد میں بچے بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ صدر ٹرمپ کا سین ڈیاگو اسلامک یونیورسٹی میں فائرنگ کے واقعے پر تشویش کا اظہار۔ Go ahead. Yes. The white? Yes. Mr. President, on the IRS, They're giving a briefing on it a little while at the mosque. They're giving a briefing, and it's a terrible situation. I've been given some early updates, but we're going to be going back and looking at it very soon. لاہور کی مویشی منڈیوں میں قربانی کے جانوروں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ بیوپاری معمولی جانور کے 10 لاکھ روپے تک مانگنے لگے۔ قیمت بڑھانے کی وجہ مہنگائی قرار دے دی۔ جانور مہنگے ہونے سے شہری ونڈو شاپنگ پر مجبور۔ پشاور میں قربانی کے لیے لائے مویشیوں کے آرام کے لیے ڈے کیئر سینٹرز قائم کر دیے گئے۔ پنجاب بھر میں عوامی مقامات پر سری پائے جلانے اور بھوننے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی۔ سری پائے جلانے سے شدید ماحولیاتی آلودگی اور زہریلا دھواں پیدا ہوتا ہے۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ سلح ٹیسٹ میں شکست اور وائٹ واش سے بچنے کے جتن۔ چوتھے دن کے اختتام پر پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف دوسری اننگز میں 432 رنز کے تعاقب میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 316 رنز بنا دیے۔ پاکستان کو مزید 121 رنز اور بنگلہ دیش کو مزید 3 وکٹیں درکار۔ بارسلونا موٹو جی پی کی ٹیسٹنگ ریس میں اسپینش رائیڈر جارج مارٹن حادثے کا شکار ہو گئے۔ انجریز کے باعث اسپتال منتقل کر دیا گیا۔